देखिए, मेरी तस्वीरें इतनी नहीं लीजिए, नाज़िम खतरनाक है, मैं गिरफ्तार न हो जाऊं तस्वीरों की वजह से। हाँ, इसलिए भाई नाज़िम इजाजत है? अच्छा, तो सुनिए, नाज़िम का उन्वान है बैरूनी इमदाद। जरा पढ़ने दीजिए जरा। देखिए, जिन हजरात के हाथ में कैमरा है उनसे मैं अर्ज करूंगा कि बाद में बहुत खुशरू शायर आने वाले हैं। आप उस वक्त तक अपनी रीलें महफूज रखिए और मेरे लिए काफी है। भाई इनको हटाइए वरना मैं पढ़ूंगा नहीं। तो मैंने उन्वान बताया कि नज़्म का उन्वान है बैरूनी इमदाद। मुलाजा कीजिए कि अश्क का सैले रवां दर्द की दीवार है हम, जख्म का जख्म है तलवार की तलवार है हम। अश्क का सैले रवां दर्द की दीवार है हम, जख्म का जख्म है तलवार की तलवार है हम। जैसे झपकी नहीं सदियों से ये बोझल पलके, आज की रात कुछ उस तरह से बेदार हैं हम। जाल सरहद से उठा जाल बिछाने वाले, ख्वाब दिखाने वाले, तुझको पहचान लिया दूर से आने वाले, तुझको पहचान लिया दूर से आने वाले। जब मिली आंख मिली मौत का नजराना लिए, जब मिली आंख मिली मौत का नजराना लिए, जब हिले होंठ हिले जहर का पैमाना लिए, जब हिले होंठ हिले जहर का पैमाना लिए। खून बहता है तो बन जाती है तस्वीर तेरी, खून बहता है तो बन जाती है तस्वीर तेरी। जंग इस हाथ में उस हाथ में वीराना लिए, तुझको पहचान लिया दूर से आने वाले। जिंदगी तेरे तस्वुर से भी घबराती है, इतना नजदीक ना आज सांस घुटी जाती है। जिंदगी तेरे तस्वुर से घबराती है, इतना नजदीक ना आज सांस घुटी जाती है। तूने सोने के कटोरे में ये क्या शय पी ली, गर्म सांसों से सड़े खून की बू आती है। मुंह उधर फेर जरा प्यार जताने वाले, बात बनाने वाले, तुझको पहचान लिया दूर से आने वाले। तूने सोने के कटोरे में ये क्या शय पी ली, गर्म सांसों से सड़े खून की बू आती है। मुंह उधर फेर जरा प्यार जताने वाले, बात बनाने वाले, तुझको पहचान लिया दूर से आने वाले। किस्मतें बन के तेरे दम से बिगड़ जाती हैं, बंद सुनिएगा। किस्मतें बन के तेरे दम से बिगड़ जाती हैं, बस्तियां दिल की तरह बस के उजड़ जाती हैं। आ जाओ। किस्मतें बन के तेरे दम से बिगड़ जाती हैं, बस्तियां दिल की तरह बस के उजड़ जाती हैं। तेल पी लेती है आंसू की तरह डर के ज़मीं, तेल पी लेती है आंसू की तरह डर के ज़मीं। मंडियां तेरी भनक पा के सुकड़ जाती है। सिक्का खोटा है तेरा दांव लगाने वाले, भाग खजाने वाले, तुझको पहचान लिया दूर से आने वाले। सिक्का खोटा है तेरा दांव लगाने वाले, भाग खजाने वाले, तुझको पहचान लिया दूर से आने वाले। तेरा एहसान जो ले, मुलाजा फरमाइएगा, तेरा एहसान जो ले अपनी बहारें भूले। खेत में कहत उगे बाग में संकट फूले, प्यास बन जाए मुकद्दर जो पिए तेरी शराब। आबले हाथ में पड़ जाए जो सागर छू ले, ये रहा जाम तेरा जहर पिलाने वाले, होश उड़ाने वाले, तुझको पहचान लिया दूर से आने वाले। ये रहा जाम तेरा जहर पिलाने वाले, होश उड़ाने वाले, तुझको पहचान लिया दूर से आने वाले। और देख उन्हीं के भरोसे पढ़ रहा हूं। तो हम वो राही हैं जो मंजिल की खबर रखते हैं,
ہم وہ راہی ہیں جو منزل کی خبر رکھتے ہیں، پاؤں کانٹوں پہ شگوفوں پر نظر رکھتے ہیں۔ ہم وہ راہی ہیں جو منزل کی خبر رکھتے ہیں، پاؤں کانٹوں پر شگوفوں پر نظر رکھتے ہیں۔ کتنے خوابوں سے نچوڑا ہے اجالا ہم نے، رات کی قبر پر بنیاد سحر رکھتے ہیں۔ او اندھیرے کے خدا شمع بجھانے والے، لوٹ مچانے والے، تجھ کو پہچان لیا دور سے آنے والے۔ شکریہ حضور، نظم ختم ہوئی۔ اچھا اچھا اچھا، اچھی بات ہے۔ جی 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 جی، ہاں جی، اچھا جی، اچھا یہ تو آپ لوگ سمجھوتا کر لیتے تو بڑا آسان ہوتا۔ تو یہ اب ظاہر ہے کہ یہ نظم میں سنا رہا ہوں، اس کا عنوان ہے عادت۔ یہ ایک بیماری ہوتی ہے دوستو، اس میں انسان کی آنکھیں اس کے پیٹ میں کھلنے لگتی ہیں، وہ سامنے نہیں دیکھ سکتا۔ تو اگر 2-4 آدمی اس بیماری میں مبتلا ہوں تو ان سے ہمدردی کی جائے، ان کا علاج کیا جائے۔ اگر پوری قوم مبتلا ہو جائے کبھی اس بیماری میں تو اس کو تاریخ کا تاریک دور کہتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ ہم اسی دور سے گزر رہے ہیں۔ نظم العدا و عادت عنوان ہے۔ مدتوں میں ایک اندھے کنویں میں اسیر، سر پٹکتا رہا گڑگڑاتا رہا، روشنی چاہیے چاندنی چاہیے زندگی چاہیے۔ مدتوں میں ایک اندھے کنویں میں اسیر، سر پٹکتا رہا گڑگڑاتا رہا، روشنی چاہیے چاندنی چاہیے زندگی چاہیے۔ روشنی پیار کی، چاندنی یار کی، زندگی دار کی۔ روشنی پیار کی، چاندنی یار کی، زندگی دار کی۔ اپنی آواز سنتا رہا رات دن، اپنی آواز سنتا رہا رات دن، دھیرے دھیرے یقین دل کو آتا رہا۔ سونے سنسار میں، بے وفا یار میں، دامنے دار میں، روشنی بھی نہیں چاندنی بھی نہیں زندگی بھی نہیں۔ روشنی بھی نہیں چاندنی بھی نہیں زندگی بھی نہیں۔ زندگی ایک رات، واہمہ کائنات، آدمی بے ثبات، لوگ کوتاہ قد، شہر شہر حسد گاؤں ان سے بھی بد۔ لوگ کوتاہ قد، شہر شہر حسد گاؤں ان سے بھی بد۔ ان اندھیروں نے جب پیس ڈالا مجھے، پھر اچانک کنویں نے اچھالا مجھے، اپنے سینے سے باہر نکالا مجھے۔ سینکڑوں مصر تھے سامنے، سینکڑوں اس کے بازار تھے، ایک بوڑھی زلیخا نہیں جانے کتنے خریدار تھے۔ سینکڑوں مصر تھے سامنے، سینکڑوں اس کے بازار تھے، ایک بوڑھی زلیخا نہیں جانے کتنے خریدار تھے۔ بڑھتا جاتا تھا یوسف کا مول، لوگ بکنے کو تیار تھے۔ بڑھتا جاتا تھا یوسف کا مول، لوگ بکنے کو تیار تھے۔ کھل گئے، یہ مصرے دیکھیں، کھل گئے معجبینوں کے سر، ریشمی چادریں ہٹ گئیں، پلکیں جھپکی نہ نظریں جھکیں، مرمری انگلیاں کٹ گئیں، ہاتھ دامن تک آیا کوئی، دھجیاں دور تک بٹ گئیں۔ ہاتھ دامن تک آیا کوئی، دھجیاں دور تک بٹ گئیں۔ میں نے ڈر کے لگا دی کنویں میں چھلانگ، سر پٹکنے لگا پھر اسی طرف سے، پھر اسی کرب سے گڑگڑانے لگا۔ روشنی چاہیے چاندنی چاہیے زندگی چاہیے۔